अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अब तक आपने शाबान के महीने से रिलेटेड तमाम वीडियो देखे होंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में आपके लिए कुछ ऐसा लेकर आई हूँ शायद आपने नहीं सुना होगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इस वीडियो के मुताबिक अगर आप इनमें से कुछ चीज़ों को भी फॉलो कर लेते हैं तो अल्लाह ताला आपके पिछले तमाम गुनाहों से आपको पाक कर देगा और आप अल्लाह की राह में चलने वाले मोमिन में शामिल हो जाएंगे। क्या पता अल्लाह ने आपको ही चुना हो, इसलिए ये वीडियो आपको मिला हो। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, आप तो जानते ही हैं शाबानुल मुअज़्ज़म बहुत ही मुबारक महीना है। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबान मेरा महीना है। इस महीने की 15वीं रात बहुत अहम है। इस रात रहमतों की खूब बरसात होती है। हदीस पाक में है कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह पाक खाने काबा की तरफ साल में एक पल के लिए खुसूसी नज़र करम फरमाता है और वो शाबान की रात में है। इस वक्त मोमिनों के दिल खाने काबा की तरफ माइल हो जाते हैं। प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, इस मुबारक रात में अल्लाह पाक लाखों लाख गुनाहों की बख्शिश फरमाता है, लेकिन इसके बावजूद कुछ बदनसीब ऐसे भी हैं जिनकी इस रात भी बख्शिश नहीं होती। कुछ हदीसों के मुताबिक वो चंद लोग हैं, एक शराब का आदी होने वाला, दूसरा माँ बाप का नाफरमान होने वाला, तीसरा जिनाकारी का आदी होने वाला, चौथा कता ताल्लुक रखने वाला, पांचवा चुगलखोर होने वाला, छठा काफिर, सातवां अदावत रखने वाला, आठवां कातिल और नवा गाने बजाने वाला। मुसलमानों को चाहिए कि अगर इनमें से किसी गुनाह में भी वो मुब्तला हैं तो इससे ख़ास तौर पर और दीगर गुनाहों से भी फ़ौरन अल्लाह पाक की बारगाह में तौबा और इस्तग़फ़ार पढ़ें। अल्लाह ताला बेशक रहीम व करीम है और माफ़ करने वाला है। अगर वो सच्चे दिल से तौबा करता है तो अल्लाह ताला उसे बेशक ज़रूर माफ़ करता है। शब बरात में नामे आमाल तब्दील होते हैं, न जाने किसकी किस्मत में क्या लिख दिया जाए। माह शाबान की 15वीं तारीख की सबसे अहम हदीस ये आती है कि जिसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया कि ए आयशा, क्या तुम जानती हो इस रात में क्या होता है? अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप बतलाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात में ये होता है कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से जो शख्स इस साल पैदा होगा और जो इस साल में मरेगा, इसका मरना और पैदा होना लिखा जाता है, और जो फरिश्ते इन कामों पर मुकर्रर हैं इनको इत्तला दी जाती है, और जितना जितना रिस्क मखलूक को इस बरस में मिलेगा सब लिखा जाता है। और इस 15वीं रात अल्लाह ताला सूरज डूबते ही इस दुनिया के आसमान पर तशरीफ़ ले आते हैं और इरशाद फरमाता है कि है कोई नेक बंदा ऐसा जो हमसे बख्शिश मांगे तो मैं उसे बख्श दूं। है कोई ऐसा बंदा मेरा जो मुझसे रिस्क मांगे तो मैं उसको रिस्क दूं। है कोई ऐसा बंदा मेरा मुसीबत का मारा जो दुआ करे तो मैं उसकी मुसीबत को दूर कर दूं। इसी तरह सुबह होने तक अल्लाह ताला पहले आसमान में अपने बंदों से इसी तरह इरशाद फरमाता रहता है कि इस रात में खूब इबादत आप लोग करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें और 15वीं तारीख को रोज़ा रखें, और अल्लाह ताला इस रात में अपनी मेहरबानी से बेशुमार बंदों को बख्श देता है। दोस्तों, अब मैं आपको शब बारात की इबादत के मुताल्लिक़ चंद बातें बताने जा रही हूँ जो आम हो चुकी है। माह शाबान की 15वीं शब के हवाले से इफ़रा तफरी का ख़ास माहौल बन चुका है। कुछ हज़रात रात की फ़जीलत का सिरे से इनकार कर देते हैं, जबकि कहा गया है कि नफली इबादत तन्हाई में और अपने घरों में अदा करना अफजल है। लिहाजा शब बारात की इबादत भी घर में खामोशी से अदा करनी चाहिए। नेज़ इस रात में इबादत का कोई ख़ास और नया तरीका मुकर्रर करना दुरुस्त नहीं है। हर शख्स को अपने तौर पर ज़िक्र, तिलावत, दुरूद शरीफ, नफिल नमाज़ें, सलातुन तस्बीह वगैरह में मशगूल हो जाना चाहिए।
چونکہ یہ نفلی عبادات ہیں، اس لیے اپنی ہمت اور طاقت کے مطابق عبادت کرنی چاہیے۔ خاص عمل: 15 شعبان کا 1,24,000 پیغمبر سے مصافحہ کرنے کا وظیفہ۔ امام زین العابدین کا فرمان ہے کہ جو شخص اس رات بیدار رہے تو اس کے دل کو اس دن موت نہیں آئے گی جس دن لوگوں کے قلوب مردہ ہو جائیں گے۔ ماہ شعبان کی 15ویں تاریخ کے رات میں پڑھنے والی تسبیح عبادت رات کو کسی بھی وقت 11 مرتبہ درود پاک، کوئی سا بھی چھوٹا یا بڑا جو آپ کو یاد ہو پڑھ سکتے ہیں، پھر 100 مرتبہ استغفر اللہ، 100 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پوری صورت، پھر 11 مرتبہ درود ابراہیم جو سبھی آپ کو یاد ہیں پڑھ سکتے ہیں۔ ماہ شعبان کی 15 تاریخ کی رات کو سورہ بقرہ کی آخری آیات پڑھنے کی بہت فضیلت ہے۔ واسطے امن اور سلامتی اور جان مال کی حفاظت سے ہے، 21 مرتبہ پڑھنا چاہیے۔ شب برات کو سورہ دخان پڑھنے کی بھی بہت فضیلت ہے۔ شب برات کو سورہ دخان 7 مرتبہ پڑھنی بہت افضل ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار عالم 70 حاجات دنیا کی اور 70 حاجات عقبیٰ کی قبول فرمائے گا۔ ماہ شعبان کا ایک وظیفہ یہ بھی ہے کہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ استغفر اللہ کی تسبیح جتنا ہو سکے آپ پڑھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا، اللہ عز و جل اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور تنگی سے راحت عطا فرمائے گا اور رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ اس ماہ میں درود شریف پڑھنے کی بھی بہت فضیلت ہے۔ دن بھر میں آپ 500 مرتبہ یہ درود شریف پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پورے ماہ میں 3 روزے بھی افضل ہیں۔ حدیث کا مفہوم ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ماہ شعبان سے زیادہ کسی مہینے میں روزے نہیں رکھا کرتے تھے۔ اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرو۔ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھیں اور اپنے گناہوں کی مغفرت اللہ سے طلب کریں۔ دوستوں، قبرستان میں جانے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں، بہت سے لوگ اس بارے میں نہیں جانتے۔ مزار شریف یا قبر کی زیارت کے لیے جاتے ہوئے راستے میں فضول باتوں میں مشغول نہ ہوں۔ قبرستان جا کر اس طرح سلام کریں، السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم اللہ سلکناہ نحن بالعصر۔ اے قبر والوں، تم پر سلام ہو اللہ کا، اللہ ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے۔ تم ہم میں سے پہلے آ گئے اور ہم تمہارے بعد آنے والے ہیں۔ قبر کو بوسہ نہ دیں، نہ قبر پر ہاتھ لگائیں، بلکہ قبر سے کچھ فاصلے پر کھڑے ہو جائیں۔ قبر پر پاؤں رکھنے یا سونے سے قبر والے کو ایذا ہوتی ہے، یعنی تکلیف ہوتی ہے، لہذا کسی مسلمان کو قبر پر پاؤں رکھنے، روندنے، قبر پر بیٹھنے اور ٹیک لگا کے سے بچیں۔ یاد رکھیے، دوسری قبر پر پاؤں رکھے بغیر ماں باپ وغیرہ کی قبروں تک نہ جائیں، ہو تو دور ہی سے فاتحہ پڑھنا ضروری سمجھ لیں۔ مسلمان کی قبر پر پاؤں رکھنا حرام ہے۔ دوستوں، ویڈیو کے لاسٹ میں ایک آخری ٹاپک پہ بات کرتی ہوں، جو کہ عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ شعبان کے رات میں یا صبح میں پٹاخے پھوڑتے ہیں۔ بچے اکثر اس چیز کو فالو کرتے ہیں، لیکن بچوں کو یہ بات آپ لوگ بتائیے کہ اس رات عبادت کی رات ہوتی ہے اور اس رات میں جو بھی مسلمان بچہ یا بڑا اس عبادت کے بجائے پٹاخے پھوڑ کر اللہ پاک کی نافرمانی کرتا ہے اور پوری رات کی جو عبادت ہوتی ہے وہ ضائع چلی جاتی ہے۔ آپ کو یہ بات نہیں معلوم ہوگی کہ یہ آتش بازی نمرود بادشاہ کی ایجاد کی ہوئی ہے۔ جب نمرود نے یعنی فرعون نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تھا تو اسی طریقے سے اس نے جشن منایا تھا۔ اس لیے آپ اپنے گھروں میں بچوں کو اور بڑوں کو اس چیز کے لیے تاکید کریں کہ نمرود کی ان سب چیزوں کو وہ فالو نہ کریں۔ تو دوستوں، آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ کمنٹس میں آپ ہمیں یہ ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسا لگا، اگلا ویڈیو آپ کو کس ٹاپک میں چاہیے۔ برائے مہربانی آپ ہمیں یہ ضرور بتائیں۔ تب تک کے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں ضیا ریاض، اللہ حافظ۔